हुर्मते रूहे पयंबर यक नजर कुन सुए मां। सैयदी बिलाल अहमद साहिबगंज, सुहेल अहमद उत्तर दिनाजपुर, मोहम्मद मेराज उत्तर दिनाजपुर, मशहूद आलम नवादा, आप अल्लाह से गुजारिश है कि आप लोग सामने ना रहे, कैमरा चल रहा है, आप लोग सामने ना रहे, साइड हो जाइए, आप लोग कैमरे के सामने ना आए, साइड हो जाइए और बैठ जाइए, बड़ा मेहरबानी बैठ जाइए। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी आपसे है मुझको निस्बत शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी। सैयदी दर्जे हिंद से मोहम्मद अमानुल्लाह दिल्ली, अब्दुल रहीम भागलपुर, मोहम्मद आमिर गिलानी सहरसा, मोहम्मद अहमद रजा बोकारो, आप थोड़ा तैयार रहें, अभी आलिम वालू की पगड़ी बंदी आ रही है, आप लोग मुख्तार अशरफ के हो सजा दानशी, आपकी ये शान आज़मत शेख आज़म अशरफी, आपकी ये शान आज़मत शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी। दोनों आलम में रखेगा मेरा रब उसका वरम, दोनों आलम में रखेगा मेरा रब उसका वरम, जिसको भी है तुमसे निस्बत शेख आज़म अशरफी, जिसको भी है तुमसे निस्बत शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी। आला हज़रत अशरफी के आप हैं नूरे नज़र। मोहम्मद इरशाद अली उत्तर दिनाजपुर। मोहम्मद रज़ाउल हुसैन कटिहार। ये कुल 9 फारेगीन हैं, इफ्ता से फरागत हासिल कर रहे हैं 2020। है ये खास रहमत शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी। 2021 के फारेगीन तखस्सुस से मोहम्मद नजमुद्दीन मुजफ्फरपुर, मोहम्मद शाहिद रजा उत्तर दिनाजपुर, गुलाम नबी अमेठी, मोहम्मद औरंगजेब बांका, मोहम्मद कौसर बांक जमुई, मोहम्मद शाह आलम उत्तर दिनाजपुर, मोहम्मद साजिद फिरदौसी सिवनी एमपी। बस तुम्हारी ही बदौलत शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ शेख आज़म अशरफी। सैयदी इज़हार अशरफ
شیخ اعظم اشرفی سر سے لے کر پیر تک تن ویر ہی تن ویر ہو سر سے لے کر پیر تک تن ویر ہی تن ویر ہو ہے یہ سب فیض ہے یہ سب فیضان اشرف شیخ اعظم اشرفی ہے یہ سب فیضان اشرف شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی آپ سے ہے مجھ کو نسبت شیخ اعظم اشرفی آپ سے ہے مجھ کو نسبت شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی آپ سے ہے مجھ کو نسبت شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی مرشدی مختار اشرف کے ہو سجادہ نشین مرشدی مختار اشرف کے ہو سجادہ نشین آپ کی یہ شان و عظمت شیخ اعظم اشرفی آپ کی یہ شان و عظمت شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی دونوں عالم میں رکھے گا میرا رب اس کا ورم دونوں عالم میں رکھے گا میرا رب اس کا ورم جس کو بھی ہے تم سے نسبت شیخ اعظم اشرفی جس کو بھی ہے تم سے نسبت شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی اعلی حضرت اشرفی کے آپ ہیں نور نظر اعلی حضرت اشرفی کے آپ ہیں نور نظر رب کی ہے یہ خاص رحمت شیخ اعظم اشرفی رب کی ہے یہ خاص رحمت شیخ اعظم اشرفی سیدی اظہار اشرف شیخ اعظم اشرفی بتانے والے کسان سقی لتا نے سبحان اللہ
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سيدي इज़हारे अशरफ शेख आज़म अशरफी इस जगह जाता हूँ मैं करता है मौला सुर्ख रो जिस जगह जाता हूँ मैं करता है मौला सुर्ख रो बस तुम्हारी ही बदौलत शेख आज़म अशरफी बस तुम्हारी ही बदौलत शेख आज़म अशरफी सैयदी इज़हार अशरफी।